व्हाइट हाउस का नया वकील कौन? फैसला 48 घंटे बाद। अमेरिका में सदारती इलेक्शन मंगल के रोज शेड्यूल। 24 करोड़ से ज्यादा अफराद हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। नजरें स्विंग स्टेट्स पर मरकूज। मौलिक रियासतों के तिरानवे इलेक्टोरल वोट इंतहाई अहमियत के हामिल। डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स के मुतजाद दावे। ट्रंप और कामिला हैरिस की जीत के लिए सर तोड़ कोशिशें। इलेक्टोरल कॉलेज में कामिला हैरिस को मजमूई तौर पर 226 और डोनाल्ड ट्रंप को 219 वोट मिलने की पेशगोई। अमरीकी मुसलमानों का दोनों सदारती उम्मीदवारों पर अदम एतमाद। पोलिंग का दिन करीब आते ही इंतखाबी मुहिम तेज। उम्मीदवारों के वोटर्स को कायल करने के लिए जतन। अमेरिका को अजीम मुल्क बनाएंगे, महंगाई खत्म करके दिखाएंगे। डोनाल्ड ट्रंप का शिमाली कैरोलिना में खिताब। हरीफ उम्मीदवार पर तनकीद। ट्रंप इक्तदार में आए तो मुल्क गैर मुस्तहकम हो जाएगा। कामला हैरिस का जॉर्जिया से जवाबी वार। मद्दे मुकाबिल पर शदीद नुक्ताचीनी। अमेरिका में अर्ली पोलिंग का सिलसिला आखिरी मराहिल में दाखिल। 7 करोड़ अफराद ने पोलिंग डे से पहले ही वोट कास्ट कर दिया। नॉर्थ कैरोलिना में शरह 55% रिकॉर्ड। जॉर्जिया में 50 और टेनेसी में 49% वोट कास्ट हो गए। टेक्सास और फ्लोरिडा में 47% वोटर्स ने हक राय दही इस्तेमाल कर लिया। मरियम ने मुझे कहा था क्यों ना हम पीआईए को इक्वार कर लें, नए जहाज लाकर एयर पंजाब का नाम दे दें। मैंने कहा आप मुशावरत कर लें, मेरा ख्याल है मामले पर गौर हो रहा है। नवाज शरीफ की अमेरिका में गुफ्तगू। कहा पीटीआई ने लोगों को सिर्फ बदतमीजी सिखाई, यही पार्टी आईएमएफ को वापस लाई। हमारे दौर में ज़र मुबादला के ज़खायर मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर थे। डॉलर 104 और शरह सूद 5.25% पर थी। तहरीक इंसाफ बताए अवाम की फलाह के लिए क्या काम किया। अब तहैया तुफा किए बैठे हैं, ज्यादा न छेड़ा जाए। साबिक वज़ीर आज़म का दौरा अमेरिका के दौरान शायरी के जरिए मानी खेज पैगाम। पुरअमन रहकर बहुत मार खा ली, अब पीछे नहीं हटेंगे। 9 नवंबर को सवाबी में जमा होकर हिकमत अमली बनाएंगे। कब निकलना है, कैसे निकलना है, फाइनल कॉल भी देंगे। अली अमीन गंडापुर की फिर हुकूमत को घर भेजने की धमकी। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद ललकार। कहा हमारी तारीख में 17 हमले हैं, अभी तो सिर्फ 2 किए हैं। हुकूमत और जेलें रास्ता नहीं रोक सकती। गवर्नर राज से डरने वाले नहीं। सूबे की मशीनरी लाना हक है। इस बार डीपीओस को अवाम इंगेज करेंगे। जेलों में इस्लाहात। चीफ जस्टिस ने इक़दामात का आगाज कर दिया। लाहौर में मुशावरती इजलास। कैदियों की फलाह बहबूद के मामलात का जायजा। कानूनी फ्रेमवर्क यकीनी बनाने के लिए जेल का मौसर निजाम जरूरी। लॉ एंड जस्टिस कमीशन के अदाद-ओ-शुमार तशवीशनाक हैं। 36,128 कैदी 1 साल से मुकदमात की समाअत के मुंतजिर। सूरत हाल निजाम इंसाफ को दरपेश अहम मसले को उजागर करती है। जेलों के हवाले से पंजाब को खास तौर पर शदीद चैलेंजेस का सामना है। जस्टिस याहिया अफरीदी का खिताब। जेलों के मुआयने और बेहतरी की सिफारिशात के लिए ज़ैली कमेटी कायम। 26वीं तरमीम के बाद जुडिशल कमीशन का पहला इजलास मंगल को तलब। चीफ जस्टिस सदारत करेंगे। एजेंडा जारी। आईनी बेंचेस के लिए जजेस की नामजदगी सर फहरिस्त। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, वजीर कानून आजम नजीर तारड़, अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान और सीनियर वकील सुप्रीम कोर्ट अख्तर हुसैन शामिल होंगे। स्पीकर ने कौमी असम्बली से उमर अयूब, शेख आफ्ताब, सेनेट से फारूक नाइक और शिबली फराज को नामजद कर दिया। खातून नशस्त पर रोशन खुर्शीद भरूचा की नामजदगी। स्मोक का रोग बरकरार। लाहौर में हर शख्स मुतासिर। भारत से जहरीली हवाएं आने के बाद खौफनाक सूरत हाल। सांस लेना भी महाल। सुबह 8 से दिन 11 के दौरान एयर क्वालिटी इंडेक्स 1000 से भी तजावुज। डिफेंस, गुलबर्ग और कैंट समेत कई मकामात पर 1449 तक पहुंच गया। शिद्दत अगले 48 घंटे भी बरकरार रहेगी। माहौलियाती माहिरीन ने वार्निंग दे दी। अमरीकी खलाई इदारे नासा ने तेज हवाओं का मैप जारी कर दिया। मरियम नवाज जल्द भारतीय पंजाब के वजीर आला को खत लिखेंगी। स्मोक का मसला दफ्तर खारजा के जरिए उठाया जाएगा। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब का भी क्लाइमेट डिप्लोमेसी पर जोर। आलूदा तरीन फजा। लाहौर का हुस्न गहना गया। सूबाई हुकूमत सूरत हाल की बेहतरी के लिए सरगर्म।
داخلی اور خارجی راستوں پر ناکے، دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کی پکڑ دھکڑ اور جرمانے، شہر کے گرد گرین رنگ بنانے کی تیاریاں، اسکولوں میں کار پولنگ شروع کی جائے، الگ الگ کے بجائے 3 سے 4 طلباء ایک ہی گاڑی استعمال کریں، محکمہ ماحولیات کی ہدایت۔ اسلام آباد، ملتان اور پشاور میں بھی اسموگ نے مناظر دھندلا دیے، اسپتالوں میں رش، نزلہ، زکام، کھانسی اور آنکھوں کی بیماریاں بڑھنے لگیں، طبی ماہرین کا شہریوں کو گھروں میں رہنے اور ماسک کے استعمال کا مشورہ۔ سیکیورٹی فورسز کا جنوبی وزیرستان کے علاقے سرواکئی میں خفیہ اطلاع پر آپریشن، ISPR کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں 4 خارجی دہشت گرد ہلاک، وزیر اعظم کی کامیاب کارروائی پر فورسز کو شاباش، دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک جنگ جاری رکھنے کا عزم۔ ٹانک میں زمین پر گرے تاروں سے کرنٹ لگ گیا، 3 بھائیوں سمیت ایک ہی خاندان کے 4 بچے جاں بحق، مقامی افراد کا لاشیں رکھ کر احتجاج، تار کئی روز سے زمین پر پڑے تھے، اطلاع کے باوجود حکام نے کوئی نوٹس نہیں لیا، مظاہرین کا الزام، کارروائی کا مطالبہ۔ بنیر کے قریب افسوسناک حادثہ، بریک فیل ہونے کے باعث گاڑی گہری کھائی میں جا گری، 8 افراد جاں بحق، 6 زخمی، اسپتال منتقل کر دیا۔ پنجاب پولیس کی 2 ارب 13 کروڑ کی خریداری میں مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف، IG آفس نے 1 ارب 62 کروڑ کی خریداری کی، 4 کروڑ 70 لاکھ سے زائد کی خرد برد، DPO گجرات کا گاڑیوں کی مرمت پر 3 کروڑ 15 لاکھ کا ہیر پھیر، DPO شیخوپورہ کی 84 لاکھ کی موبل آئل خریداری میں بے ضابطگی، CPO فیصل آباد نے بلیک لسٹ کمپنی سے 82 لاکھ کی خریداری کر ڈالی، سما آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ سامنے لے آیا۔ غزہ میں ایک اور قیامت خیز دن، اسرائیل کی نصیرات کیمپ اور جبالیہ میں رہائشی عمارتوں پر بمباری، مزید 75 فلسطینی شہید، مجموعی تعداد 43,313 ہو گئی۔ صہیونی فوج کی مغربی کنارے میں بھی کارروائیاں، 20 نوجوان گرفتار، یمن میں فلسطینیوں سے یکجہتی کے لیے ہزاروں افراد کی ریلی نکالی، برطانیہ میں بھی شہری سڑکوں پر آ گئے، غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ لبنان میں بھی اسرائیلی دہشت گردی برقرار، کئی عمارتیں اڑا دیں، قدیم شہر بالبیک پر بارود کی بارش، 24 گھنٹے میں 63 شہری شہید، حزب اللہ کا جوابی وار، اسرائیلی علاقے نہاریہ میں جہاز بنانے والی فیکٹری پر حملہ، بڑے پیمانے پر نقصان، شمالی علاقوں پر بھی راکٹ داغ دیے۔ حریف سخت، کنڈیشنز بھی ٹف، آسٹریلیا کے خلاف ون ڈے سیریز شاہینوں کی میلبرن میں تیاریاں، بیٹنگ اور بولنگ کے ساتھ ساتھ کیچنگ اور کیپنگ کی بھی مشقیں، پہلا میچ 4 نومبر کو شیڈول، فائنل 11 پر مشاورت جاری، کامران غلام، عرفان نیازی، فیصل اکرم کے ناموں پر غور، نائب کپتان سلمان آغا کہتے ہیں کینگروز کے خلاف پلان بنا لیا۔ تیز رفتاری پڑ گئی بھاری، اٹلی کے فرانسسکو بائک سنبھالنے میں ناکام، سلپ ہو گئی، ملیشین موٹو جی پی کی اسپرنٹ ریس اسپین کے جارج مارٹن نے جیت لی۔ اور کراچی میں ورلڈ کلچر فیسٹیول کا آخری روز، میگا کنسرٹ کا انعقاد، عاصم اظہر سمیت معروف گلوکاروں کی شاندار پرفارمنس، شرکاء جھوم اٹھے، معروف دانشور اور مزاح نگار انور مقصود کی اختتامی تقریب میں خصوصی شرکت، ایونٹ میں 40 ممالک کے فنکاروں کی آمد، اپنی اپنی ثقافت کی بھرپور نمائندگی۔